क्या सामने सॉरी ये कहाँ है? इस्लामाबाद था। ये भी जहाँ खड़े हो। सेनेट ऑफ पाकिस्तान में खुश आमदीद। सेनेट यानी ऐवान बाला एक फेडरेशन होने के नाते से मुल्क में शराकतदारी और वफाक की अलामत है। सेनेट बतौर इदारा वफाक की इकाइयों की मसावी नुमाइंदगी के जरिए इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जमहूरियत की हकीकी रूह के तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामिन है। ये सूबों के नुमाइंदों और पसमानदा तबक़ात को निगरानी और कानून साजी के पार्लिमानी किरदार में मिल्कियत का एहसास भी दिलाता है। सेनेट का तारीखी पस मंज़र पाकिस्तान में जमहूरियत को मज़ीद बामक़सद बनाने के लिए रहनुमाओं की सियासी जद्दोजहद के सफ़र का अक्कास भी है। सेनेट के क़याम की दलील हमारी तारीख का हिस्सा है। तारीख शाहिद है कि हुकूमत हिंद के 2 एक्ट 1919 और 1935 हिंदुस्तान में 2 ऐवानी मुक़न्नना के अक्कास थे जो पाकिस्तान में अक़लियती सूबों के हुकूक के लिए बुनियादी हैसियत रखते थे, जबकि जिद्दोजहद आज़ादी के दौरान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने सूबाई खुदमुख्तारी की भरपूर वकालत की थी और उन्होंने अपने 14 निकात में सूबों को इख्तियारात देने के साथ वफाकी आइन का भी मुतालिबा किया था। इसलिए पाकिस्तान के आईनी सफ़र के दौरान बानियान पाकिस्तान ने कायद-ए-आज़म के तसव्वुर को अमली जामा पहनाने के लिए सितंबर 1950 और 1952 में बुनियादी उसूल वज़ा करने वाली कमेटी में 2 ऐवानी मुक़न्नना की ही तजावीज़ पेश की थीं। इस कमेटी ने 1950 में अपनी रिपोर्ट में 2 ऐवानों पर मुश्तमिल मुक़न्नना की जो तजवीज़ पेश की थी, इसमें यकसा नुमाइंदगी का तसव्वुर भी दिया गया था। इस तजवीज़ में बंगाल समेत तमाम इकाइयों में, जिनमें पंजाब, सिंध, सरहद और बलूचिस्तान है, उनको शामिल किया गया था। ये तजवीज़ ख्वाजा नाज़िमुद्दीन और मोहम्मद अली बोगरा की तरफ से पेश करदा तजावीज़ के सिलसिले की एक अहम कड़ी थी, जबकि 1956 और 1962 के आइन में आबादी की बुनियाद पर यक ऐवानी मुक़न्नना का तसव्वुर पेश किया गया था। इस तरह गैर मुतनासिब नुमाइंदगी ने फेडरेशन की छोटी इकाइयों को वफाक के मामलात में मौसर और बामानी शिरकत से महरूम कर दिया था, जिसके नतीजे में वफाक और सूबों के दरमियान फासले मजीद बढ़ गए थे, जिसके बाइस मुल्क में एहसास महरूमी ने जन्म लिया और यूं सूबों में उनके कुदरती वसाइल पर इंतजामी कंट्रोल में कमी वाक़ होने लगी। इस एक वजह के अलावा दीगर वजूहात के बाइस जब सूबों में बराबरी का सवाल खड़ा हुआ तो 1971 में मुल्क को सुकूते ढाका के सानहे से दोचार होना पड़ा। तब 1972 के आईनी मुआहदे के जरिए उस वक्त की सियासी क़यादत के दरमियान इत्तफ़ाक़ राय पैदा हुआ था और उसके नतीजे में 1973 के आइन में 45 रुकनी सेनेट का तसव्वुर सामने आया था, जिसके तहत सेनेट के ढांचे को मुस्तकिल और दायमी करार दिया गया था, यानी इसको तहलील नहीं किया जा सकेगा। यूं सेनेट एक वफाकी पार्लिमानी ढांचा फराहम करने का ज़ामिन बन गया था। उस वक्त मुख्तलिफ सूबों की आबादी में 5.1 से लेकर 6.1 मिलियन तक, यानी 33 या 34 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल आबादी में एक बड़ा फ़र्क मौजूद था। लेकिन इस फ़र्क के बावजूद मुल्क में वफाकी आइन का एक हकीकी वफाकी तसव्वुर सिर्फ सेनेट की ही शक्ल में सामने था, जो इसका सबसे अहम तारुफ बना और यूं सूबों की हकीकी हैसियत को तस्लीम कर लिया गया। इसीलिए आज वफाक की इकाइयों को ऐवान बाला में यकसा नुमाइंदगी हासिल है। अब आबादी से कतई नज़र
سینٹ میں ہر صوبے کے لیے 14 نشستیں مختص کی گئی ہیں، 2 نشستیں فاٹا کے لیے اور 2 فیڈرل کیپٹل ایریا یعنی وفاق کے لیے رکھی گئی ہیں تاکہ پاکستان کا کوئی حصہ ایوان بالا میں شرکت سے محروم نہ رہے۔ یاد رہے، سینٹ کا افتتاحی اجلاس 6 اگست 1973 کو اسلام آباد کی پرانی اسٹیٹ بینک بلڈنگ میں منعقد ہوا تھا، لیکن 1973 کے آئین کے نفاذ کے بعد ماورائے آئینی اقدامات کی وجہ سے ملک میں جاری جمہوری عمل وقفے سے درہم برہم ہوتا رہا، لیکن ان تمام تر مشکلات کے باوجود سینٹ نے اپنا سفر جاری رکھا۔ اب سینٹ ہی ایک ایسا ایوان ہے جو وفاق کی ساری اکائیوں کو مساوی نمائندگی فراہم کرتا ہے اور آئین کے تحت اسے تحلیل نہیں کیا جا سکتا۔ اس ایک وجہ سے یہ ایک فعال ایوان ہونے کی ضمانت بن چکا ہے۔ گو کہ مارشل لاء کی مشکلات کے باعث اس ایوان کے تسلسل کے سفر میں رکاوٹیں حائل رہیں۔ مثلاً 1977 اور 1999 میں جب سینٹ کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی تو اس امر کے باعث ملک میں عدم اعتماد، مرکز سے انحراف جیسی صورتحال پیدا ہوئی، اور اس کیفیت کے باعث وفاق کی آئینی اور حقیقی روح کو زخم بھی لگے تھے۔ لیکن جیسے ہی پاکستان کی سیاسی تاریخ میں مطلق العنانیت کی طویل اور سرد اندھیری راتوں نے آئین سازی کے تمازت بھرے سورج کو دعوت دی تو ایک بار پھر سے شراکت داری کے عمل نے وفاق کے تصور کو اجاگر کر دیا۔ یوں اس سفر کا اختتام 18ویں آئینی ترمیم پر ہوا، جب پاکستان کی آئینی تاریخ میں دوسری بار آئین میں ترامیم کا آغاز ہوا۔ پارلیمنٹ کے اندر وفاق اور وفاق کی اکائیوں کے درمیان ایک عظیم الشان قومی اتفاق رائے پیدا ہوا، اور اتفاق رائے نے شراکت داری کے ذریعے وفاقی اور حقیقی پارلیمانی جمہوریت کی شمع کو پھر سے روشن کر دیا۔ اس ترمیم نے وفاق سے اختیارات لے کر صوبوں کو منتقل کیے، تو اس کی وجہ سے صوبے 1973 کے آئین کی روح کے مطابق اپنے دائرۂ کار میں رہتے ہوئے اپنی تقدیر کے مالک بن گئے۔ اس طرح ایک ایوان کی حیثیت سے سینٹ کے کردار اور اہمیت میں بھرپور اضافہ ہوا، جو آج ہمیں صرف تحفظ ہی فراہم نہیں کرتا بلکہ وفاقی، صوبائی اور اندرونی معاملات میں سہولیات بھی فراہم کرتا ہے۔ دراصل صوبائی ہم آہنگی ہی فیڈریشن کو ہموار طریقے سے چلانے اور وفاق کو مضبوط بنانے کے لیے اہمیت کی حامل ہوتی ہے، کیونکہ ہر فیڈریشن کے یونٹ سے اس کا حقیقی حسن اور لہلہاتے ہوئے پھول تصور کیے جاتے ہیں۔ 2017 میں سینٹ نے آئینی طور پر مالیاتی نگرانی کے لیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں نمائندگی کا حق مانگا، تو اس سے سینٹ نے ایک بااختیار ایوان کی جانب سفر شروع کر دیا تھا۔ اس طرح وفاق کے زیر انتظام قبائلی علاقوں کو صوبہ خیبر پختونخوا میں ضم کرنے اور مرکزی ادارے میں شامل کرنے کے لیے جب 2018 میں پارلیمنٹ نے 25ویں آئینی ترمیم کی منظوری دی تو اسی کے نتیجے میں فاٹا کو خیبر پختونخوا میں ضم کر دیا گیا تھا، اور یوں سینٹ کی نشستوں کی کل تعداد 104 سے کم ہو کر 96 ہو گئی تھی۔ گو کہ سینٹ میں صوبوں کی جانب سے کسی بھی حق کے لیے دوبارہ دعویٰ دائر کرنے کا راستہ طویل ہے، لیکن 13 فروری 2017 کو جب ایوان بالا کے معزز ارکان نے صوبوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے متفقہ طور پر ایک تاریخی قرارداد منظور کی تو اس سے سینٹ کے کردار اور اختیارات میں مزید اضافہ ہوا، اور یوں ایک آئینی حکم نامے کو بامعنی مسودہ بنانے میں مدد ملی۔ صوبائی خود مختاری کے تحت
आइन में 18वीं तरमीम के बाद तालीम का शोबा सूबों के हवाले किया गया। यूँ सेनेट ने फेडरेशन का एक बामानी हाउस होने के नाते 31 जनवरी 2022 को एजुकेशन पार्लियामेंटेरियन कॉकस पाकिस्तान की तश्कील के लिए एक तहरीक मंजूर की। Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it, the ayes have it, the motion is carried. इस तहरीक के नतीजे में 4 अरकान सेनेट और 4 ही कौमी असम्बली के अरकान समेत हर सूबे से एक रुकन सूबाई असम्बली बतौर मेंबर और वफाकी तालीम और पेशा वराना तरबियत के वज़रा और 4 सूबाई वज़ीर बराए तालीम समेत साबिक़ मेंबरान कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली को स्पीकर की मुशावरत से मुंतखब किया गया ताकि सेनेट सेक्रेटेरिएट की जानिब से कॉकस को सेक्रेटेरियल मामलत फराहम की जा सके। इस तरह इज्जत माब चेयरमैन सेनेट को सेनेट में से कॉकस के लिए नामजदगियां करने और ज़रूरत पड़ने पर उसकी साख्त में तब्दीलियां करने का इख्तियार भी मिल गया। आज इसी वजह से एजुकेशन पार्लियामेंट कॉकस का मकसद तालीम पर अखराजात के हवाले से शराकतदारों के साथ हम आहंगी पैदा करना और उनके अखराजात की निगरानी करना भी है।